हमारे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। यहाँ से एक आदमी उठेगा, हर इलाके और हर गली और हर महल्ले में मिलेगा नहीं, बल्कि वो आप हैं खियार उम्मत, तो वो आपको देखेंगे। अपने हैं तो कूनू मास्सादिकीन, और अखियार हैं तो आपको देखकर वो फैसला करेंगे कि हमें अपने मग़लूबुन अलैहिम के गिरोह में रहना है या मुनअम अलैहिम की कोई शक्ल नजर आती है तो उस शक्ल के साथ लग जाएंगे। यहाँ अपनों ने जब उलमा को, अकाबिर को, मुनअम अलैहिम को, मुक्तदाओं को, पेशवाओं को देखा तो उनकी निस्बतों पर फख्र करने लगे। हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नानोतवी नव्वरल्लाहु मरक़दहू, क्या एक निस्बत में क्या अल्लाह ने कमाल रखा है कि एक लफ्ज, एक इंतिसाब के लिए कितने लोग तड़पते हैं, कितने लोग तलब में लगे रहते हैं। एक नहीं, हजारों उलमा, हजारों सूफिया, हजारों अत्किया, इनको लोगों ने देखा तो कूनू मास्सादिकीन, मुसलमान उनके साथ लग गए। और अखियार ने देखा तो एक एक वक्त में लाखों लाखों लोग कलमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने लगे। तो उन्हें देखना आपको है, और आपका और हमारा झगड़ा एक टोपी पर, दो रोटी पर अगर वही चलता रहेगा तो हमारी ज़हनियत में वही शिद्दत रहेगी, हमारे ज़र्फ में वुसअत पैदा नहीं होगी, हमारे अंदर दूसरों के लिए खैर के जज्बात पैदा नहीं होंगे, हम खियार होंगे और अपनी खैर लिए हुए बैठे रहेंगे, वो दूसरों की तरफ मुताअद्दी नहीं होगी, तो फिर हमसे कोई फायदा होने वाला नहीं है। हमसे फायदे के लिए जरूरी है, वो हदीस में एक जगह आया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अदीनु अन-नसीहा, दीन भलाई खैर खाही का नाम है। खैर खाही लफ्ज आसान सा है, मुख्तसर सा है, लेकिन प्रैक्टिकल बहुत मुश्किल है। हर एक के लिए खैर और अच्छी शक्ल तलाश करना, हर एक के लिए बेहतराई को तलाश करना, हर एक से बुराई को खत्म करने की कोशिश जिद्दोजहद करना। तो सहाबा ने पूछा ये खैर खाही किसके साथ करनी है? तो इबादत को भी बयान फरमाया, मुआमलात को भी बयान फरमाया और मुआशरतों को भी बयान फरमाया। इरशाद फरमाया अल्लाह का हक अल्लाह को देना, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और पैरवी का हक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देना, और अइम्मा जो जिम्मेदारान आपके हैं, घर में आपके अब्बा हैं, आपके बड़े भाई हैं, मदरसे में आपके असातिदा हैं, और जनाब आपकी तंजीमों के जिम्मेदारान हैं, आपकी जमातों के जिम्मेदारान हैं, तो उनका जिम्मेदारों को जिम्मेदारों का हक अदा करना। और अगर कहीं बादशाहत है, हुकूमत है, हुकाम है, तो वो जिम्मेदारान उलुल अम्र जो आपके दरमियान है, अरबाब हल्लो अक़्द जो आपके दरमियान है। और फिर आखिर में इरशाद फरमाया वलिआम्मतिल मुस्लिमीन, तमाम लोगों के लिए खैर खाही। इसके ज़ेल में मुहद्दिसीन ने लिखा है कि एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने अपने खादिम से इरशाद फरमाया कि भाई मुझे घोड़े की जरूरत है, एक घोड़ा खरीद कर लाओ। वो बेचारा घोड़ा खरीदने के लिए गया और अपने अपने हजरत का मिजाज और मजाक समझता था, तो हजरत के मिजाज का घोड़ा जो है वो खरीद कर ले आया, और घोड़े वाले को भी साथ लेकर आया कि ये घोड़े वाला है। 300 दिरहम में मुआमला तय हो गया। आगे बताया कि हजरत 300 दराहिम में मुआमला तय हो गया। ये घोड़ा एक नजर डाले, अगर पसंद है तो रख ले, इसको 300 दराहिम दे दे। हजरत घोड़े के करीब गए और घोड़े को देखकर घोड़े वाले को देखा और इरशाद फरमाया कि जनाब आपने 300 में बेच दिया है, ये 300 का नहीं है। वो डरा कि शायद 300 भी नहीं मिलेंगे। हजरत
حضرت نے ارشاد فرمایا کم سے کم 400 کا ہے، کم سے کم 400 کا ہے۔ وہ ہنسنے لگا کہ حضرت 300 میں بیچ چکا ہوں، 400 کون دینے والا ہے؟ حضرت نے ارشاد فرمایا واقعتاً میں اس کے 400 دینا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا سبحان اللہ۔ تو پھر حضرت گھوڑے کے اور قریب تشریف لے گئے، پیسے لینے جاتے جاتے تو گھوڑے کو قریب سے دیکھا، جا کر دیکھا تو کہنے لگے کہ گھوڑا آپ کا لگتا ہے کہ کم سے کم 500 روپے کا ہے۔ پھر اور قریب گئے، پھر اور قریب گئے، ابھی گھر میں پیسے لینے کے لیے نہیں گئے، اور بڑھتے بڑھتے 800 دراہم تک آ گئے۔ 300 میں معاملہ ہوا تھا، ڈبل سے بھی زیادہ قیمت لگا دی۔ یہ قیمت کون لگا رہا؟ بائیں نہیں، مشتری بذات خود قیمت میں اضافہ کر رہا ہے۔ اور ارشاد فرمایا کہ آپ کا گھوڑا یقینی بات ہے کہ یہ 800 دراہم کا ہے۔ تو وہ خوش ہو گیا کہ 800 مل جائے تو سبحان اللہ، میرے تو مزے آ جائیں گے، لاٹری کھل جائے گی آج تو اب وہ اندر تشریف لے گئے اور 800 دراہم لا کر اس کے سپرد کر دیے، وہ لے کر بیچارہ چلا گیا۔ اب یہ جو خادم ہے یہ تو حضرت جی کا بھلا چاہتا ہے، اس کے اندر بھی خیر ہے، اب یہ دانت پیس رہا ہے کھڑا ہوا کہ میں تو 300 میں معاملہ کر کے لایا تھا، یہ حضرت جی تو عجیب و غریب آدمی نکلے، ارے زیادہ ہی پیسے ہو رہے تو مجھے دے دیتے، بس زیادہ ہی پیسے ہو رہے تو مجھے دے دیتے، اس کو دینے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ 300 لینے آیا، اس کو 800 دے کے بھیج دیا۔ لیکن اس سے چپ رہا نہ گیا۔ آخر میں جب وہ پیسے لے کر چلا گیا تو وجہ پوچھی تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے یہ حدیث ارشاد فرمائی، معاملہ یہ نہیں کہ اس کا گھوڑا ہے اور میرے پیسے ہیں، معاملہ یہ نہیں کہ میری خیرات ہے اور اس کی جیب ہے، معاملہ یہ ہے کہ ہم اپنا اور اپنے خیالات، اپنے تصورات، اپنے ذہن میں آنے والے امور، ان تمام کا سودا کر چکے ہیں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی چوکھٹ پر۔ اب ہمیں اس کی پرواہ نہیں کہ پیسے کتنے جاتے ہیں اور کتنے جیب میں باقی رہتے ہیں۔ رسول اکرم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لعامت المسلمین، اگر میں جانتا ہوں گھوڑوں کی نسلوں کو، یہ نہیں جانتا اتنا، میں سمجھتا ہوں کہ 800 کا گھوڑا ہے اور اس کو اپنے مال کے بارے میں خود ہی دھوکا ہو رہا تھا، اگر میں اس کا گھوڑا 300 میں خرید لیتا تو اس کے ساتھ یہ بھلائی کا برتاؤ نہ ہوتا۔ اس لیے مجھے معلوم تھا بھلائی کا برتاؤ کیا ہے، اور مجھے تلقین ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اسے میں اس سے صرف نظر نہیں کر سکتا تھا، تو میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر قربانی دی ہے۔ اس کا کیا اور میرا کیا، نہ میں میرے پیسے کسی حیثیت کے حامل، نہ اس کی